मुइज़ुद्दीन केकबाद किस्त नंबर 2 बाय हिस्ट्री ऑफ किंगडम। दूसरे दिन बादशाह दिन चढ़े तक सोता रहा। बेदारी के बाद भी गुजरे दिन और रात की मस्तियां दिलो दिमाग को मुतासिर किए हुए थीं। खुदाम ने कसरमंद बादशाह को मुतला किया कि मलिक कवामुद्दीन बादशाह की खिदमत में बारियाबी के उम्मीदवार हैं। बादशाह ने जवाब दिया, इनसे कहो इंतज़ार करें। बादशाह ने तख्त शाही तक पहुंचने में काफ़ी वक्त लगा दिया। नकीब और शाही सदाकारों ने बादशाह की आमद का ऐलान किया। हाजरीन दरबार हाथ बांधकर मुअद्दिब दो रोया खड़े हो गए। नौजवान बादशाह इनके दरमियान से गुजरकर तख्त पर जा बैठा। तख्त के दाएं बाएं और पीछे हसीन और नोखेज लड़कियां और औरतें बादशाह की दिल बस्तगी और लुत्फ व लज्जत बख्शी के लिए इस वक्त भी मौजूद थीं। बादशाह ने हुक्म दिया, मलिक कवामुद्दीन अपनी गुजारिशात पेश करें। मायानाज इंशा परदास दो कदम आगे बढ़ा और बादशाह की खिदमत में एक अरीज़ा पेश किया। बादशाह ने अरीज़ा लेने के बजाय बेपरवाही से दरियाफ्त किया, ये किसका अरीज़ा है और इसमें क्या लिखा है? कवामुद्दीन ने अर्ज़ किया, ये हुजूर के अमजादे के खसरू की अर्ज़दाश्त है। बादशाह ने बदस्तूर बेपरवाही से सवाल किया, इसमें क्या लिखा है? मलिक निज़ामुद्दीन ने मुदाखलत की। कवामुद्दीन से कहा, अरीज़ा पढ़कर सुनाया जाए, क्योंकि नायबुस सल्तनत होने की हैसियत से इस नाचीज़ को भी हर बात से बाखबर होना चाहिए। बादशाह ने जाम तलब किया। सुंबल इठलाती हुई बादशाह के कदमों में इस तरह बैठी कि इसका सर बादशाह के जानों से टिक गया। जुल्फे रान पर बिखर गई। चेहरा बादशाह के सामने था और सुंबल का हाथ जाम बादशाह के होंठों से लग गया। इसने चंद घूंट हलक से उतारे। कवामुद्दीन को हुक्म दिया, अरीज़ा पढ़कर सुनाया जाए, ताकि इसके मफहूम से मलिक निज़ामुद्दीन भी आगाह हो जाए। कवामुद्दीन ने बावाज़े बुलंद पढ़ना शुरू कर दिया। भाई केकबाद, मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं हर हाल में आपकी इताअत और फर्माबरदारी करूँ, और मुझे इस बात का भी पूरा यकीन है कि आप भी मुझसे बरादराना मोहब्बत और खुलूस रखते हैं। लेकिन एक बात मैं नहायत अफसोस से कहने पर मजबूर हूँ कि आपके दरबार में चंद खुद गर्ज और आकबत नाअंदेश अमीर मेरे खिलाफ आपके कान भरते रहते हैं। इन हालात में मैं आपसे एक दरख्वास्त करने पर मजबूर हूँ, वो ये कि आप मुझे अपना बहीख्वाह समझें और अपना सच्चा हमदर्द तस्वुर करते हुए मेरे बाप की जगह मेरे हवाले कर दीजिए, यानी मुल्तान की हुकूमत मुझे बख्श दीजिए। आपका ये अमल बरादराना शफकत और हमियत के ऐन मुताबिक होगा। खत की इबारत ने मलिक निज़ामुद्दीन को फिक्रमंद और बादशाह को मायल बा तमस्खुर कर दिया। इसने कहा, ये कि खसरू को क्या हो गया आखिर? क्या वो इस वक्त भी मुल्तान का हाकिम नहीं है? मलिक निज़ामुद्दीन ने अर्ज़ किया, शायद हुजूर वाला इससे लाइल ना होंगे कि शहजादे के खसरू ने हुजूर के खिलाफ गजनी के हाकिम तैमूर खान से तल्लुकात महज इसलिए उस्तवार किए थे कि वो उससे फौजी मदद हासिल करके हुजूर का मुकाबला करे और आपको मगलूब करके दहली का तख्त ताज खुद हासिल कर ले। शहजादा के खसरू अभी तक दिल से हुजूर को तख्त ताज का जायज़ हकदार तस्लीम नहीं करता। अगर मुझे खुलकर अर्ज़ करने की इजाज़त दी जाए तो मैं अर्ज़ करूँगा कि वो हुजूर को गासिब समझता है। बादशाह ने शराब के चंद घूंट और उंडेल लिए और सुंबल के लबों का बोसा लेते हुए बहकी बहकी आवाज़ में कहा, यह क्या मुसीबत है? यानी इन फजूल बातों के अलावा हमारे पास कोई मौजू ही नहीं रह गया। तख्त ताज का ये मतलब तो नहीं कि मैं ज़िंदगी के चंद रोज़ा ऐशो इशरत से किनारा कशी इख्तियार कर लूँ। इस ज़िंदगी में आलाम व मसाइब और गम और दुख के अलावा रखा ही क्या है? मैं ज़िंदगी को जो गमों से हराम हो गई है, हराम शय यानी कि शराब व शबाब से खुशगवार बुला लेना चाहता हूँ। मलिक कवामुद्दीन ने पूछा, शहजादे को जवाब में क्या लिखा जाए? सुंबल ने बादशाह की तरफ से जवाब दिया, अगर हर मुलासरे और हर मकतूब का जवाब बादशाह सलामती देने पर मजबूर किए गए तो फिर तुम उमरा के ज़िम्मे क्या काम रह जाएगा? बादशाह ने भी सुंबल की तायद की। तूने बड़े पते की बात कही। फिर मलिक कवामुद्दीन और मलिक निज़ामुद्दीन से कहा कि खसरू के इस खत के मुतल्लिक जवाब दे दिया जाए। मलिक कवामुद्दीन ने अर्ज़ किया, चूँकि ये अरीज़ा हुजूर के अमजाद का था, इसलिए इसका जवाब भी हुजूर वाला की मर्जी से देना चाहिए। एक 17-18 साला नाजुक अंदाम ने बादशाह के बालों को अपनी नाक से लगाया। इन्हें सूंघते हुए बोली, अफसोस एक ऐसा सिस्टम है, इस हसीन और कीमती जिस्मों जहाँ के लोग घड़ी दो घड़ी सुख और इत्मीनान की सांस भी नहीं लेने देते। हुजूर, अगर इस कुनीज़ को हुक्म दिया जाए तो ये कि खसरू को जवाब लिखवा दे। बादशाह ने उमरा का मजाक उड़ाया, मैं बादशाह हूँ, खुदा ने मुझे वो मर्तबा बख्शा है कि तुम उमरा का काम चाहूँ तो इन नाजुक अंदामों से ले सकता हूँ। तुम मेरी तरफ से आला मनासिब और भारी भारी एजाज़ बख्शे गए हैं। ये मेरी बंदा परवरी है कि तुम्हें भी इसका जवाब यूँ देना चाहिए कि अपने काम और कारकर्दगी से खुद को अपने मनसब का अहल साबित करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हारा काम इन व्यापारों से ले लूँगा और तुम्हें आराम के लिए तुम्हारे घरों में कैद कर दिया जाएगा। सुंबल ने कहा, हुजूर वाला, वो उमरा कहाँ चले गए जिन्होंने हुजूर के मरहूम जद्द अमजद हज़रत बलबन के अहद हुकूमत में इस कसर सल्तनत को स्तूनों की तरह अपने अपने कांधों पर उठा रखा था?
بادشاہ نے جواب دیا، میں چاہتا ہوں کہ جو عمرہ عہد بلبن میں طویل خدمات انجام دے کر تھک چکے ہیں انہیں سستانے آرام کرنے کا موقع دیا جائے اور تازہ دم عمرہ کو اپنے جوہر دکھانے کا موقع بخشا جائے۔ اگر ان نئے عمرہ نے مجھے اپنی کارکردگی سے مایوس کیا تو میں بلبنی عہد کے بوڑھوں کو ان پر مسلط کر دوں گا۔ ملک نظام الدین نے سر جھکا کر عرض کیا، حضور کا ارشاد سر آنکھوں پر، ہم کوشش کریں گے کہ حضور کے لمحات عیش کو ملکی اور سیاسی الجھنوں اور فکروں سے متغبز نہ کریں اور امور ملکی کا سارا بوجھ ہم اپنے کاندھوں پر اٹھا لیں۔ بادشاہ نے خوش ہو کر کہا، یہ بات ہوئی، اگر تم لوگ اپنے کول پر پورے اترے تو میں بھی اس کے صلے میں تم سب کو اتنا نواز دوں گا کہ تمہاری کئی پوچھتیں مزے کر سکیں گی۔ دفتن حسینوں کی طرف سے ایک ایسا شور بلند ہوا گویا کوئی بڑی مہم سر کر لی گئی ہو۔ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے خابیدہ نظروں سے بانداز فاتحانہ مہپاروں کی طرف دیکھا اور حکم دیا، دور چلے۔ کیوں سنبل، کیا ہم وہ خوش قسمت انسان نہیں جسے اس دنیا میں حور و قصور اور شراب و شہد سے نواز دیا گیا ہے؟ سنبل نے خود کو بادشاہ کی آغوش میں گرا دیا، بولی، اس حقیقت سے کون انکار کر سکتا ہے؟ اور ذرا سی دیر میں پورا دربار کیف و سرود اور شراب کو شباب کی بے اعتدالیوں میں ڈوب گیا۔ ملک نظام الدین اور قوام الدین اور چند دوسرے عمرہ الٹے قدموں آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتے دربار سے نکل گئے۔ باہر نکل کر ملک نظام الدین نے قوام الدین کو سمجھایا، آج سے ہمیں یہ طے کر لینا چاہیے کہ بادشاہ کی بزم عیش کو امور ملکی سے متغبز نہیں کریں گے۔ قوام الدین نے کہا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نظام الدین کو اپنا مستقبل نہایت درخشاں نظر آتا تھا۔ بولا، کیوں نہ ہم دونوں آپس میں ایک ایسا زبانی معاہدہ کر لیں جس کی روح سے ہم دونوں مل کر نظام حکومت سنبھال لیں گے اور سب کے آخر میں اس عضو معطل اور اسب ناکارہ سے نجات حاصل کر لیں گے، اور پھر پورا ہندوستان ہم دونوں کی گرفت میں ہوگا۔ قوام الدین نے جواب دیا، لیکن یہ بھی تو سوچو کہ اگر تم نے کسی طرح بقول خود اس عضو معطل اور اسب ناکارہ سے نجات حاصل کر بھی لی تو بادشاہ کے باغ بغرا خان کا کانٹا کس طرح دور کرو گے جو لکھنوتی کا خود مختار حکمران بنا بیٹھا ہے، اور بلبنی عہد کے ان تجربہ کار اور آزمودہ عہد عمرہ کا خطرہ کس طرح ٹالو گے جن کے زیر اثر مغلوں کی ایک کثیر جماعت ہر وقت لڑنے مرنے کو آمادہ رہتی ہے؟ نظام الدین نے کہا، ان سب سے نمٹنا میرا اپنا کام ہے، تم ذرا بھی فکر نہ کرو، بس تم مجھ سے یہ وعدہ کر لو کہ تم خود میرا ساتھ دو گے اور کہیں بھی میرے خلاف نہیں جاؤ گے۔ قوام الدین نے تشویشناک لہجے میں کہا، تم نے جس مہم جوئی کا ارادہ کیا ہے بڑی دشوار مہم ہے، اس میں ہم دونوں کے سر ہر وقت تلواروں کی دھار پر رہیں گے۔ کوئی پرواہ نہیں، نظام الدین نے کہا، جتنا شاندار اور عظیم الشان کارنامہ ہے اس میں اتنے خطرات موجود ہیں، اور کسی بھی بڑے کام میں جان گنوا دینے کا مطلب ہے کہ آدمی شہید ہو گیا۔ اگر کامیاب ہو گئے تو حکمراں کہلائیں گے، اور ناکام رہے تو اپنی عظیم الشان جد و جہد کی وجہ سے تاریخ میں انمٹ مقام حاصل کر لیں گے۔ قوام الدین نے کہا، میں تمہاری مخالفت ہرگز نہ کروں گا، لیکن یہ مشورہ ضرور دوں گا کہ تم بھی جو قدم اٹھاؤ گے نہایت سوچ سمجھ کر اور آگا پیچھا سوچ کر۔ یہ میرا کام ہے، نظام الدین نے کہا، تم کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ قوام الدین نے پوچھا، پھر میں شہزادہ کے خسرو کو کیا جواب دوں؟ نظام الدین نے کہا، میں جواب کا متن سمجھائے دیتا ہوں، اسے اپنی سحر انگیز انشاء سے اتنا پر اثر بنا دو کہ خسرو اسے پاتے ہی ملتان سے چل پڑے۔ قوام الدین نے ملک نظام الدین کی شکل دیکھی۔ نظام الدین نے کہا، تم بادشاہ کی طرف سے اسے لکھ دو کہ شہزادے، میں دنیا میں تجھ سے بڑھ کر کسی اور سے محبت نہیں کرتا، جو کچھ گزر چکا ہے اسے تم اپنے دل سے نکال دو، تم کسی خطرے کا اپنے دل میں خیال لائے بغیر دہلی چلے آؤ، تمہارے آتے میں تمہیں نہایت تعظیم و تکریم سے ملتان کا حاکم بنا دوں گا۔ تمہارے یہاں دہلی آ جانے کا ہمیں ایک فائدہ بھی حاصل ہو جائے گا کہ سازشوں اور بد زبانوں کی زبانیں بند ہو جائیں گی۔ قوام الدین نے ہنس کر کہا، اگر شہزادہ کے خسرو دہلی آ گیا تو اس طرح بادشاہ اور شہزادے میں اتفاق ہو جائے گا، اور اتفاق سے ہمیں کیا فائدہ یا نقصان پہنچے گا؟ یہ باتیں میرے سوچنے کی ہیں، تمہیں غور کرنے کی نہیں۔ قوام الدین نے کہا، مہم بڑی پرخطر ہے لیکن اس کی تسخیر میں فائدے بھی بے شمار ہیں۔ میں ایک انشا پرداز خود میں تمہاری جتنی ہمت اور حوصلہ نہیں پاتا۔ ہاں، میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ اپنی زندگی میں اپنی زبان بند رکھوں گا اور تمہارے خلاف کوئی بات نہیں کروں گا۔ پھر وہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔